पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बार बार ये इल्ज़ाम आयद करती है कि वो इमरान खान साहब के मामलात में या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मामलात में एक जानिबदार जज की हैसियत से जाने जाते हैं और उनके जो फैसले या चीज़ें हैं वो इमरान खान को या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सूट नहीं करती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बार बार इल्ज़ाम लगाती है। तो इस केस में उनका मौक़िफ़ कुछ और था, दो जजेस का कुछ और था, तो वो दो जजेस जीत गए ये मामला। वो मामला इमरान खान के हक में हो गया, लेकिन वो अभी तक पेंडिंग पड़ा हुआ है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पता नहीं क्यों उसको अभी तक, मेरी इत्तला के मुताबिक तो वो पेंडिंग है। अब उसमें हुआ ये कि जजेस कह रहे हैं हम पे बहुत दबाव डाला गया खुफिया एजेंसियों की जानिब से। इसमें कहा गया कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को इससे आगाह किया गया, जिस पर चीफ जस्टिस की जानिब से कहा गया कि उन्होंने खुफिया एजेंसी के हुकाम से बात की है, जिन्होंने यकीन दहानी कराई है कि एजेंसी की जानिब से सरकारी सतह पर जजेस से कभी राब्ता नहीं किया जाएगा, मेरी बात हो गई है। ताहम खुफिया एजेंसी की जानिब से मुदाखलत उसके बावजूद जारी रही। ये ISI के बारे में बात कर रहे हैं, एजेंसी के बारे में यहां बड़ा कैटेगोरिकली उन्होंने इस लेटर के अंदर लिखा है। खत में कहा गया है कि मई 2023 में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक जज के बहनोई को मुसल्लह अफराद की जानिब से अगवा किया गया। 24 घंटे बाद जब वो रिहा होकर आए तो उन्होंने बताया कि अगवाकारों की जानिब से दावा किया गया कि वो खुफिया एजेंसी के एहलकार हैं, उनको तशद्दुद किया गया, करंट लगाया गया और उनसे जो जज साहब हैं उनके बारे में वीडियो भी रिकॉर्ड करवाई गई। जजेस ने अपने खत में कहा कि 10 मई 2023 को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की जानिब से चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को खत लिखकर अदलिया के मामलात में मुदाखलत के हवाले से आगाह किया गया और मुतालबा किया गया कि इस हवाले से तौहीन अदालत की कार्रवाई का आगाज किया जाए ताकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट अपने फ़राइज़ आज़ादाना और एग्जेक्टिव और खुफिया एजेंसियों की मुदाखलत के बगैर सर अंजाम दे सके, लेकिन आज तक ऐसी कोई कार्रवाई शुरू नहीं की गई। खत के मुताबिक 19 मई 2023 को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस की जानिब से उस वक्त के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल से उन्होंने मुलाकात भी की जाकर। यह भी 19 मई 2023 की बात है। ना सिर्फ उनसे मुलाकात की बल्कि जस्टिस एजाजुल एहसन भी मौजूद थे और उसके अलावा चीफ जस्टिस ने कहा कि मुशावरत करूंगा अपने बाकी साथियों के साथ इन मामलात में और फिर हम मुदाखलत करेंगे। फिर ये जजेस गए जाके काजी फाइज ईसा साहब से भी मिले इस खत के मुताबिक, लेकिन कुछ नहीं हुआ। यह कहा गया कि साल 2023 की गर्मियों में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक जज ने अपनी रिहाइशगाह में मुंतकिल हुए तो मामूल की मेंटेनेंस हो रही थी। पता चला कि ड्राइंग रूम की दीवार के अंदर एक लाइट लगी हुई है, उसके अंदर कैमरा है, उसके अंदर चिप है, वहां पे ऑडियो वीडियो रिकॉर्ड होकर कहीं और पहुंचती है। फिर पता चला जो मेन बेडरूम है उस घर का, उसके अंदर भी रिकॉर्डिंग हो रही है और निजी जिंदगी जो है उस जज साहब की उसको फिल्माया जा रहा है। इसमें कहा गया कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को इस मामले से भी आगाह कर दिया गया, लेकिन आज तक पता नहीं चल सका वो कैमरे किसने लगाए थे। जजेस की निजी जिंदगी की वीडियो बनाने का जिम्मेदार किसको ठहराया जाए। खत में कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी को रिलीफ तो मिल गया है, ताहम ये काफी नहीं है। बतौर जजेस हमारी जिम्मेदारी बगैर किसी खौफ व खतर के आइन और कानून के मुताबिक इंसाफ की फराहमी है। जजेस का कोड ऑफ कंडक्ट इन मामलात से निमटने के लिए कोई रहनुमाई फराहम नहीं करता। अगर कोई जज खुफिया एजेंसियों की जानिब से इस किस्म के इक़दामात के इल्जामात आयद करता है तो सबूत भी उसे ही फराहम करना होते हैं। सबूतों की फराहमी से मुतल्लिक भी कोड ऑफ कंडक्ट रहनुमाई फराहम नहीं करता। यह भी वाज़ेह नहीं है कि क्या जज इनफरादी तौर पर खुफिया एजेंसियों की जानिब से धमकियों और दबाव को रोकने की कोशिश करेंगे या अदलिया बतौर इदारा इसको रोकने के लिए इक़दामात उठाएगी। खत में कहा गया कि हम इस बात पर यकीन रखते हैं कि एक इनफरादी जज को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायद ईसा साहब की तरह बहादुर होने की जरूरत नहीं है, वो अकेले ही लड़ते सारी लड़ाई। फिर उन्होंने शौकत अजीज सिद्दीकी साहब का भी यहाँ पे हवाला दिया। उन्होंने कहा कि अदलिया की आज़ादी को बचाने और हिफाजत करने के लिए पूरे इदारे को जवाब देना जरूरी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की जानिब से खत में कहा गया कि हम दरखास्त करते हैं कि अदालती उमूर में इंटेलिजेंस एहलकारों की मुदाखलत और अदलिया की आज़ादी को मजरूह करने के लिए जजों को धमकाने के मामले पर गौर करने के लिए एक जुडिशल कन्वेंशन बुलाया जाए। इसमें यह भी कहा गया कि इस तरह के कन्वेंशन के बारे में मजीद मालूमात हमें मिल सकती हैं कन्वेंशन में कि क्या दीगर हाई कोर्ट्स के जो जजेस हैं उनके ऊपर भी इस किस्म के तजुर्बात हो रहे हैं या वो भी ऐसी सूरत हाल का सामना कर रहे हैं, और अगर ऐसा हो रहा है तो फिर अदलिया बेहतर फैसला कर सकती है कि कैसे जजेस को या अदलिया को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जा सकता है। यानी अदलिया की आज़ादी को मजरूह करने वालों के लिए जिम्मेदारी का तयन करने के लिए एक तरीक़ाकार वज़ा किया जाए और इनफरादी जजों के फ़ायदे के लिए यह वाज़ेह किया जाए कि उन्हें कब क्या करना है। अब ये डायरेक्शन मांगी गई है। अब पहले आप ये देख लें कि जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है उसके अंदर है कौन कौन, ताकि आपको आइडिया हो जाए कि इसकी जो फॉर्मेशन है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की वो क्या है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर जो इस वक्त 5 जज साहिबान मौजूद हैं, मेरे पास यहाँ जो रिपोर्ट मौजूद है उसके मुताबिक इसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायद ईसा साहब हैं, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब हैं, ये 3 सीनियर जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के, और चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब हैं,
اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں جن کے اوپر پوری چارج شیٹ ہے اس خط کے اندر، اور چیف جسٹس ابراہیم خان صاحب ہیں، یہ پشاور ہائی کورٹ سے ہیں۔ اب معاملہ یہ ہے کہ یہ 5 جج صاحبان میں ایک تو متنازع ہو چکے ہیں، جن کے بارے میں بڑا کیٹیگوریکلی لکھا ہے کہ ان کو بار بار آگاہ کیا، بار بار ان کو بتایا، لیکن اس کے باوجود انہوں نے کوئی ریلیف نہیں لے کر دیا، اور جو ججز ہیں، ساتھی ججز ہیں، ان کے تحفظ کے لیے یا ان کا حق دلانے کے لیے کوئی کردار ادا نہیں کیا۔ اب دوسری جانب سے جو پی ایم ایل این کے میڈیا اکاؤنٹس ہیں یا حکومت کے حمایتی میڈیا اکاؤنٹس ہیں، جن میں خاص طور پہ کچھ صحافی بھی شامل ہیں، وہ اب کیچڑ اچھال رہے ہیں ان 6 ججز کے اوپر۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں ان میں ایک جج تو ایسے ہیں جن کے اوپر کوئی کیس بننے والا ہے، ایک جج جو ہے ان کی کوئی شہریت کا معاملہ ہے، کسی اور جج کے کسی بھائی کا معاملہ ہے۔ تو انہوں نے عجیب و غریب قسم کے سکینڈلز ان ججز کے اچانک نکالنا شروع کر دیے ہیں یہ خط سامنے آنے کے بعد۔ دوسری جانب سے کچھ بڑے اہم مطالبات سامنے آئے ہیں۔ ایک تو اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن نے فوری طور پہ ایک ہنگامی اجلاس جو ہے وہ طلب کر لیا ہے، اور اس اجلاس میں فیصلہ کیا جائے گا کہ آگے کا لائحہ عمل کیا ہونا چاہیے۔ اور دوسری جانب لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن میں جو اسد بٹ صاحب ہیں، انہوں نے فوری طور پہ فیصلہ کیا ہے، اور وہ کل ایک پریس کانفرنس کرنے جا رہے ہیں اس حوالے سے۔ حامد خان صاحب جو پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما بھی ہیں، اور پورا ایک گروپ ہے ان کا بہت بڑا وکلا کا، انہوں نے مطالبہ کر دیا استعفے کا کہ جو چیف جسٹس ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ وہ فوری طور پہ ریزائن کریں۔ شیر افضل مروت نے کہا ہے کہ انتہائی افسوسناک اور قابل مذمت اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 معزز ججوں کا خط ایک بنیادی تبدیلی کا پیش خیمہ ہے، نہ تو نظام نہ ہی عدلیہ بطور ادارہ ایجنسیوں کے خلاف الزامات کو رد کرنے کی پوزیشن میں ہے۔ خط میں پی ٹی آئی کے موقف کی توثیق کی گئی ہے کہ عمران خان کی نظر بندی سازشی، منصوبہ بندی، جعلی اور من گھڑت ہے۔ اس سے پاکستان تحریک انصاف کے اس دعوے کو تقویت ملتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف گندے کھیل کا شکار ہے، اور اس بات کی تصدیق کرتی ہے کہ عوام کا مینڈیٹ چرایا گیا ہے۔ ہم معزز ججوں کے تحفظات کو دور کرنے کے لیے سپریم کورٹ سے فوری طور پر فل کورٹ کی تشکیل کا مطالبہ کرتے ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ اس فیصلے سے قانون کی حکمرانی بحال ہوگی اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہونے والی ناانصافی کو ختم کرنے کے لیے مناسب اقدامات کیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ جو ہے سمیع ابراہیم صاحب سینئر صحافی ہیں، انہوں نے لکھا کہ جو کچھ بھی عمران خان کے ساتھ ہوا، بہت ساری چیزیں اب سامنے آ گئی ہیں۔ جس طرح اجلت میں کیسز سنائے گئے، تو یہ اللہ تعالیٰ نے سارا معاملہ کھول کر رکھ دیا ہے۔ بیرسٹر گوہر وہ یہ کہتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا چیف جسٹس کو خط نہایت چشم کشا اور فوری کارروائی کا متقاضی ہے۔ اس خط نے ان بنیادوں کو قوم اور تاریخ کی نگاہوں میں بے نقاب کر دیا ہے جس پر بالخصوص گزشتہ 23 ماہ سے ملک میں جاری غیر آئینی، غیر قانونی اور غیر جمہوری بندوبست کا پورا ڈھانچہ استوار ہے۔ عوام، اہل سیاست، عدلیہ اور انتظامی افسران سمیت معاشرے کا ہر طبقہ اس ماورائے دستور روایت کی بھیٹ چڑھ رہا ہے۔ عدلیہ کے اندر سے ایسی معتبر شہادت اور اقدام کے مطالبے کے بعد معزز عدالت عظمیٰ پر لازم ہے کہ اس پر مؤثر اور فیصلہ کن کارروائی عمل میں لائے۔ اس سے پہلے ناظرین آپ کو یاد ہوگا 2 ججز سپریم کورٹ آف پاکستان میں، ایک تو جسٹس مظاہر علی نقوی، اور ان کا تو ایک کنٹروورسی بھی تھی، جبکہ جسٹس اعجاز الاحسن بغیر کسی کنٹروورسی کے، اور ان کے علاوہ لاہور ہائی کورٹ کے ایک جج جنہوں نے علامہ اقبال کے شعر بھی لکھے تھے، اور اس کے بعد انہوں نے استعفیٰ دیا تھا، جسٹس شاہد جمیل خان، پچھلے دنوں انہوں نے ایک جگہ پہ بات کرتے ہوئے بتایا بھی تھا۔ تو یہ جو جج صاحبان ہیں یہ پہلے استعفیٰ دے چکے ہیں، اور ابھی 6 جج صاحبان سامنے آئے ہیں۔ اگر تو سپریم جوڈیشل کونسل بیٹھ کے اس کے اوپر بات چیت کرتی ہے، یا واقعی میں ججز کو اکٹھا کیا جاتا ہے اس سارے معاملے میں، اور آنے والے دنوں میں مزید ججز نکل کر سامنے آتے ہیں اور جو دباؤ ان کے اوپر ہے وہ بتاتے ہیں، تو پھر عدلیہ کے اوپر ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی آ جائے گی، پاکستان کے وکلا کے اوپر ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی آ جائے گی کہ وہ عدلیہ کی آزادی کے لیے اور خود مختاری کے ساتھ ان کے فیصلوں کے لیے کس حد تک جاتے ہیں۔ ناظرین خبریں اور بھی بہت ساری ہیں، لیکن یہ خبر اتنی بڑی ہے کہ یہاں مجھے اس ویلاگ کو ختم کرنا پڑے گا یہ کہتے ہوئے کہ یہ بارش کا پہلا قطرہ ہے، اور مجھے ایسا دکھائی دیتا ہے کہ اب یہ معاملہ رکنے کا نہیں ہے۔ اگر اس معاملے کو روکنا ہے تو پھر بہت بڑا تجربہ اس ملک کے ساتھ کرنا ہوگا، اور کیا پاکستان ایک اور بہت بڑے تجربے کا متحمل ہو سکتا ہے؟ اب تک تو تجربات کیے گئے ہیں، لیکن یاد رکھیے گا کہ جو عدلیہ کا معاملہ ہے یہ کبھی بھی اتنا آسان نہیں رہا، وکلا کا معاملہ کبھی بھی اتنا آسان نہیں رہا۔ اس وقت جو بھی حکومت موجود ہے اور جو حکومت کی سہولت کاری کی جا رہی ہے، سارے کے سارے نظام کو ایک بہت بڑے چیلنج کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ یہ اونٹ بڑے آرام سے کسی کروٹ نہیں بیٹھے گا، اور یہ معاملہ اتنے آرام سے حل نہیں ہوگا۔ آنے والے دنوں میں اگر مزید ججز کھڑے ہوتے ہیں تو پھر یہ بہت بڑا چیلنج بن جائے گا۔
اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.